फरमाया जाएगा ये वही दुनिया है जिसकी वजह से तुमने अपने भाई को कत्ल किया था। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी ने पैसे लाए, 500 दिरहम दिए। बाजार से गुजरा हूं, खरीदार नहीं हूं। नेनवा शहर में एक गांव है जाविया, मुझे इतना बता दो कि उमर का नाम तो इसमें नहीं है, उमर का नाम तो नहीं है इसमें, जहां यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की दुआ कबूल हुई थी। आप लोगों को मालूम है कि जब अल्लाह पाक किसी कौम पे अजाब नाजिल फरमाते थे, ये दुनिया अमल की जगह है, यहाँ हिसाब नहीं। अल्लाह पाक ने दुनिया को अमल के लिए बनाया है, यहाँ हिसाब नहीं। कल कयामत में हिसाब होगा, कोई अमल नहीं होगा। ये वक्त अल्लाह ने अमल के लिए हमें दिया है। और मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, दुनिया को अल्लाह पाक ने असबाब के साथ जोड़ा है। दुनिया को अल्लाह पाक ने असबाब के साथ जोड़ा है, लेकिन अल्लाह असबाब का पाबंद नहीं। चलाया दुनिया को सबब के साथ है, लेकिन अल्लाह जल्ल जलालुहु सबब का पाबंद नहीं, सबब का मोहताज नहीं। बगैर सबब की भी चलाया है, सबब के साथ भी चलाया है, और सबब के खिलाफ भी चलाया है। दुनिया दारुल असबाब है। ये दुनिया जिसकी वजह से आज भाई भाई से नाराज है, रिश्ता तोड़ा है, बाप बेटे से नाराज है, रिश्तेदार को नाराज कर रहा है, इस दुनिया की खातिर आपस में दुश्मनियां चलती हैं, इस दुनिया के खातिर। इस दुनिया को कयामत के दिन इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, इस दुनिया को कयामत के दिन सारी दुनिया के इंसानों के सामने पेश कर देगा, और ये बहुत बुरी सूरत में होगी दुनिया। कीरी आंखों वाली, बदबूदार, बदशिकल, लंबे लंबे दांतों वाली। फिर पूछा जाएगा, इसको जानते हो, ये कौन है, ये कौन है? इसको दूर कर दे, ये क्या चीज है बदबूदार, इससे तो सारी इंसान परेशान हो गए, दूर कर दो इसको। फिर उसको अभी ये लोग वादी जहन्नम कहते हैं। फरमाया जाएगा ये वही दुनिया है जिसकी वजह से तुमने अपने भाई को कत्ल किया था, तुमने अपने माँ को नाराज किया था, तुमने अपने रिश्तेदारों से रिश्ते तोड़ दिए थे। ये वही दुनिया है। फिर अल्लाह जल्ल शानो इरशाद फरमाएंगे, चलो इसको जहन्नम में फेंक दो। ये दुनिया कहेगी, अल्लाह उन लोगों को भी मेरे साथ कर दो जिसने मेरा पीछा किया था, मुझे नहीं छोड़ते थे, इनको भी मेरे साथ कर दो। मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, ये दुनिया बड़ी धोखाबाज है। कितने लोगों को धोखे में डाल दिया। अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुदुश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन व अन अबुदूनी हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम व लक़द अदल्ल मिनकुम जिबिल्लन कसीरा अफलम तकुनु ताक़िलून। तुम जानते नहीं हो? ये सारी चीजें दुनिया में दाखिल है। इस दुनिया ने हमें धोखे में डाल दिया है। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक आदमी ने पैसे लाए, 500 दिरहम दिए जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह को। कहा इसको अपने गुलामों में तकसीम कर दो। जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तू इस पैसों के बदले में क्या चाहता है? ये चाहता है कि मेरा माल इसके साथ ज्यादा हो, ये चाहत है तुम्हारी कि मैं सदका करूंगा, इससे मेरा माल
बढ़ जाएगा, यही चाहत है तुम्हारी? कहा ये तो जरूर है। कहा फिर तू हमसे ज्यादा फकीर है, ये वापस ले लो, हमें जरूरत नहीं है। हम ये नहीं चाहते कि हमारी दुनिया बढ़ जाए, हम ये नहीं चाहते कि हमारी दुनिया बढ़ जाए। आप जब चाहते हैं कि हमारी दुनिया और बढ़ जाए तो आप हमसे ज्यादा फकीर हैं, अपने पैसे वापस ले लो, ये तुम्हारी। तो मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, दुनिया को दारुल असबाब अल्लाह ने जरूर बनाया है। आप समझते हैं कि किश्ती बगैर पानी की नहीं चल सकती, किश्ती पानी में चलती है, लेकिन यही पानी इसकी हलाकत का सबब भी बन सकती है। जब यही पानी इसके अंदर आ जाए तो इसकी हलाकत का सबब भी यही पानी बनती है। मोहतरम भाइयों दोस्तों, दुनिया को जरूर हम इस्तेमाल करेंगे, शोबों में जाएंगे, लेकिन ये दुनिया अगर दिल के अंदर आ जाए, जैसे कि आज आ चुकी है, दिलों में रच बस गई है, इसी की वजह से न भाई को देखते हैं, न दोस्त को देखते हैं, न रिश्तेदार को देखते हैं। 5 पैसे की वजह से हम अपने रिश्तेदारों के साथ रिश्ते तोड़ देते हैं। अगर यही दुनिया दिल के अंदर आ जाती है तो यही दुनिया हलाकत का सबब भी बनती है। दुनिया में रहना है, जैसे एक शायर फरमाते हैं, दुनिया में हूं दुनिया का तलबगार नहीं हूं, दुनिया में हूं दुनिया का तलबगार नहीं हूं, बाजार से गुजरा हूं खरीदार नहीं हूं। हम दुनिया में रहेंगे, इन शोबों को हम ही संभालेंगे, लेकिन सबब के दर्जे में, सबब के दर्जे में दुनिया दिल के अंदर न उतर जाए। अगर इस दिल पर दुनिया ने कब्जा कर दिया तो हमारी हलाकत का सबब बन सकती है। यही दुनिया हमें हलाक कर देगी। और दिल तो बादशाह है, दिल एक बात चाह लेती है तो सारे आज़ा उसके ताबे हैं। दिल पर कब्जा ना कर ले, हमारे दिलों पे तो दुनिया ने कब्जा कर लिया। अब खुद सोचे, हम माने या ना माने, हमारे दिलों में दुनिया रच बस गई है। कभी नमाज में मजा नहीं आता है, कभी दुआ में वो लज्जत महसूस नहीं होती, कभी तन्हाइयों में जिक्र का मौका नहीं मिलता, अल्लाह के साथ राज़ो नियाज के मौके नहीं मिलते। अगर मिल भी जाते हैं तो दिल कहां तस्लीम करता है। ये ऐसी नहीं आई कि दुनिया उठ के हमारे दिलों में ऐसे परिंदी की तरह उड़ के हमारे दिलों में दाखिल हो चुकी है। इस दुनिया पे हमारी सलाहियतें लग चुकी हैं, हमारी इस्तेदादें लग चुकी हैं। 24 घंटे इसके तस्करे हो रहे हैं और 24 घंटे इसको इस नजर से देखा जाता है। अभी असर में पीर साहब ने इसके बारे में बड़ा तफसीली मुज़ाकरा किया कि आम फजा बनी हुई है कि मईशत के असबाब को बढ़ाएंगे, हमारी जिंदगी बनेगी, ये ज़हन बना हुआ है। तो मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, अब दिल से ये चीज निकालना ऐसे नहीं होगा। जब दिल से ये चीज निकलेगी दुनिया की मोहब्बत, तब जाके अल्लाह की मोहब्बत आएगी, मोहम्मद और रसूलुल्लाह की मोहब्बत आएगी। फिर आप नमाज से वो लज्जत आपको महसूस होगी जो सहाबा को महसूस हो रहा था। दुआओं में, जिक्र में, इबादत में फिर वो लज्जत तुम्हें भी महसूस होगी, लेकिन दिल को खाली करना पड़ेगा। ये बहुत कुर्बानियों और मुजाहदों से होगा। और मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, अगर सारी सलाहियत हमारी इस पे लग जाए, सारा माल लग जाए और हमारी सारी जिंदगी इसमें खत्म हो जाए, इस मेहनत को करते करते कि हमारे दिल से दुनिया की मोहब्बत निकल जाए, अल्लाह की मोहब्बत हमारे दिल में उतर जाए, इस पे हमारा सारा सरमाया लगा, सारी जिंदगी इस पे लगी, सारा सलाहियत इस पे लगी और अल्लाह की मोहब्बत नसीब हुई,
खुदा की कसम बहुत बड़ा सौदा किया तो, बहुत अच्छा सौदा किया तो। हमारी तो जिंदगी खत्म हो गई और फिर भी सोच रहे हैं। मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, शुक्र करो कि अल्लाह पाक ने इस दौर में, इस जमाने में वो मेहनत नसीब फरमाई जिससे ये चीज नसीब हो सकती है। लोग तो इसके लिए फारिग भी नहीं, सोच भी नहीं आता इसके लिए कि दिल को खाली करना पड़ेगा, अल्लाह की मोहब्बत को दाखिल करना पड़ेगा, हुजूर की मोहब्बत नसीब होगी, ये हमारी मकसूद है, ये हमारी मतलूब है। इसके लिए फारिग भी नहीं है, पता भी नहीं है लोगों को। हमारी बातें तो शुरू हो गई, इज़ा तकर्ररा तकर्ररा, बातें करोगे तो वही चीज फिर दिल में उतर जाती है। एक बुजुर्ग थे, बुजुर्ग, वो बकरी के कान को पकड़ लिया उसने, बकरी के कान को। तो बकरी की आदत है कि जब इसके कान को पकड़े और इसको छोड़ दे तो वो सर हिलाती है बकरी। तो बकरी के कान को पकड़ लिया और अपना सबक उसके सामने सुनाते रहे। तो कहा कि सबक तुम्हें याद हो गया, और उस बकरी को जब छोड़ा तो उसने सर हिलाया, कहा याद नहीं हुआ तुम्हें सबक। फिर पकड़ लिया, फिर सबक दोहराया, फिर जब छोड़ा फिर वो इसी कर रही है। 3-4 मरतबा ऐसा किया, कहा तुम्हें याद हो या ना हो, मुझे याद हो गया, मुझे सबक याद हो गया। हम ये मेहनत करते करते मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, हमें याद हो जाए ये सब, हमारा पक जाए कि अल्लाह हमारा रब है, अल्लाह ने हमें पाला है, उस रब ने हमें बनाया है, वो हमें सुबह शाम खिलाता है, वही हमें सुलाता है, वही हमें पिलाता है, न सोता है न खाता है, सोने से पाक पीने से पाक हमें सुला देते हैं, हमें पिलाते हैं, और कभी खजाने खत्म नहीं हुए, रोज बरोज किस्म किस्म की चीजें हमें खिलाते हैं। ये हमारा सबक है। इसके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 1.25 लाख या 2 लाख अंबिया अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। नबी कोई मुंतखब नहीं कर सकता और इबादत से कोई नबी नहीं बन सकता, नबी को अल्लाह खुद मुंतखब फरमाते हैं और नबी की अल्लाह खुद तरबियत फरमाते हैं, और नबी अल्लाह का महबूब तरीन बंदा होता है और अपने बंदों के पास भेजता है कि ये पागलों ने मेरे साथ वादा किया था, ये भूल चुके हैं, ये दुनिया की चीजों को देखकर उसमें गर्क हो गए, मुझे बुला दिया इसने और मुझे याद दिला दो इनको को तुम्हारा रब ये नहीं है, तुम्हारा रब कोई और है। इसके लिए अल्लाह ने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मबूस फरमाया। अंबिया आते रहे, लोगों को समझाते रहे, जिसकी समझ में बात आ गई अल्लाह ने निजात दी, जिसकी समझ में बात नहीं आई अल्लाह ने उनको हलाक करके दिखाया। बड़ी बड़ी कुव्वतों वाले, ताकतों वाले, अक्सरियत वाले, माल वाले, कोई बच न सका। अल्लाह ने अपनी कुदरत और ताकत दिखाई कि मैं रब हूं, मैं अल्लाह हूं। मेरे सामने कोई आता है मैं मुकाबले के लिए तो उसको मैं टुकड़े टुकड़े कर देता हूं, उसको मैं हलाक करता हूं। अल्लाह का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। मेरे मोहतरम भाइयों दोस्तों, अल्लाह ने हमें दीन इस्लाम दिया, व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। दीन को हमारे लिए किसने पसंद किया? अल्लाह रब्बुल इज्जत, और इसी में हमारी 100% कामयाबी रखी। अब ये आएगा मेहनत से। मैंने पहले अर्ज किया, ये बात तो समझ में आ जाती है कि बगैर असबाब के दुनिया कैसी चल सकती है, हालांकि अल्लाह की मशीयत है। हम कहते हैं ना ये अल्लाह की सुन्नत है, कोई आप सुन्नत को जिंदा कर दो, दुकान चला दो, बरकत अल्लाह ही डालेगी। आप शादी कर लो, बेटे अल्लाह देगा, अल्लाह की सुन्नत है, लेकिन अल्लाह की मशीयत है। बीवी होती है, बच्चे नहीं होते, अल्लाह चाहते हैं तो दे देते हैं, नहीं चाहते नहीं, सुन्नत नहीं है। लन तजिदा लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला,
اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں آ سکتی، یہ اللہ کی مشیت ہے. لیکن یہ بات سمجھ میں آتی ہے، پاگل سے پاگل آدمی بغیر کا گھر میں بیٹے کیسے کھانا مل سکتا ہے؟ کچھ تو کرنا پڑتا ہے. تو آپ خود سوچیں کہ دین ہماری ضرورت، دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کا دار و مدار دین پر، اس کے لیے اللہ پاک نے سبب کے طور پر انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرمایا. کوئی نبی دنیا کی محنت کے لیے نہیں آئے، یہ سبب ہے زندگیوں میں دین لانے کا، یہی سبب ہے. انبیاء علیہ السلام کی محنت کو اللہ نے سبب قرار دیا. بغیر محنت کے اللہ پاک ساری انسانیت کو ہدایت دے سکتے ہیں، لیکن کرتے نہیں ہیں. پھر اتنے انبیاء کو کیوں بھیجا؟ 1.25 لاکھ یا 2 لاکھ انبیاء علیہ السلام کو کیوں مبعوث فرمایا؟ یہ سبب ہے ہدایت. تو اس کے لیے انبیاء علیہ السلام آتے رہے. اسی سلسلے میں ہماری تشکیل تھی عراق میں. عراق بڑا مبارک شہر ہے، بڑا عجیب شہر ہے. سنا تھا، اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا. انبیاء، صحابہ، اولیاء سے بھرا پڑا ہے، اور لوگ بڑے عجیب لوگ. ہم 27 تاریخ کو اکتوبر کو بغداد پہنچے، 4 ساتھی تھے ہم. تو ماشاءاللہ ساتھی لینے کے لیے آئے ہوئے تھے. عشاء کی نماز، مغرب کی نماز تھوڑی تاخیر ہو گئی، ہم نے ایئرپورٹ میں نماز پڑھی. نماز کے بعد ساتھی آئی ہوئی تھے لینے کے لیے 2 گاڑیاں. تو مسجد ذو النورین ایک مسجد ہے، وہاں پہنچے، نماز پڑھی. وہاں نماز عشاء کی ہو چکی تھی. تو ہم نے اپنی نماز پڑھی. پھر اس مسجد، بلکہ بغداد کے علاقے کے بہت بڑے عالم تھے، اسی مسجد کے خطیب بھی تھے. تو ساتھیوں نے کہا کہ وہ اس وقت اس کے پاس کچھ علماء آتے ہیں درس کے لیے، آپ اس کی ملاقات کر لیں. ہمارے ساتھی فوراً ان کے ملنے کے لیے گئے ہدیہ دے کر. تو بہت خوش ہوئے، اہلاً و سہلاً مرحبا، ہمارا بہت استقبال کیا. بیٹے، پھر وہاں سے فارغ ہو کے ہمارے پاس کمرے میں آ گئے. اس کے ساتھ ایک بڑے دوسرے عالم بھی تھے، وہ بھی ہمارے پاس آ گئے، کمرے میں بیٹھے. تقریباً ہم تھکی ہوئی تھے، ہم چاہتے تھے کہ تھوڑا آرام کر لیں، ساتھی بھی کہہ رہے تھے، لیکن وہ 1 گھنٹے تک ہمارے ساتھ بیٹھے رہے. اس کام کی بہت تعریف کی کہ آپ بہت بڑے کام کے لیے آئے ہیں، یہ تو انبیاء کا کام ہے، آپ کے تو پاؤں چومنے چاہیے تھے. بہت بڑے مفتی بغداد کے تھے، جوان تھے، بہت استقبال کیا، بہت محبت دی. پھر صبح سویرے نماز کے فوراً بعد ہم وہاں سے، گاڑی ہماری لیے آئی ہوئی تھی، 4 ساتھی تھے. نینوا شہر نام سنا ہے نا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ایک آدمی آئے، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہاں سے آئے ہو؟ کہا نینوا سے آیا ہوں. کہا میرے بھائی یونس کے گاؤں سے آئے ہو؟ کہا اس کو جانتے ہو؟ وہ نینوا شہر میں، ہم نینوا شہر میں ایک گاؤں ہے زاویہ، وہاں پہنچے. ظہر کے وقت وہاں ماشاءاللہ ساتھی استقبال کے لیے پہلے سے موجود تھے، مسجد میں کھڑے تھے. عرب لوگ ہیں، بہت محبت کرتے ہیں. ہمارا استقبال کیا. ہمارے لیے پہلے سے وہ فارم رکھی ہوئی تھے، سرہانے اور کمبل ہمارے انتظار میں تھے. ہم پہنچے، فوراً کا تھوڑا سا آپ لیٹ جائیں، آرام کر لیں، پھر نماز پڑھیں گے، پھر کھانا. ہم نے راستے میں ساتھیوں سے کہا کہ ہم ناشتہ کریں گے. 4-5-6 گھنٹے کا سفر تھا گاڑی میں. وہ گاڑیاں تو ماشاءاللہ سپیڈ بھی 140-150 کی سپیڈ سے چلتی تھی. 3-4 گھنٹے میں ہم پھر پہنچے. 5 گھنٹے میں ناشتہ ہم نے راستے میں کیا. ایک ہوٹل میں ادھر سے فون آیا کہ ناشتہ نہ کرے، ہم نے آپ کے لیے بہت انتظام کیا ہوا ہے. میں کہا تھوڑا سا چائے تو پینا ہی ہے. پھر تھوڑا سا ناشتہ کیا وہاں پہ راستے میں. تو وہاں ظہر سے پہلے پہنچے. وہ استقبال میں مسجد میں ساتھی آئی ہوئی تھے، پھر کھانا، بہت عجیب کھانے، استقبال. اللہ ہمیں اس کام کی قدردانی نصیب فرما. مجھے وہ بات یاد آ گئی، عبداللہ آپ سے فرماتے تھے نا انعام الحسن الزجی رحمۃ اللہ علیہ کہاں سے نکلے؟ تو بہت زیادہ لوگ اس کے استقبال کے لیے نکلے ہوئے تھے. کہا حضرت آپ کی تو بہت قدر کی جاتی ہے. عبداللہ سے فرمایا ہم نے حضرت جی انعام الحسن رحمۃ اللہ علیہ سے
عرض کیا حضرت آپ کی تو لوگ بہت قدر کرتے ہیں, آپ کی تو بہت قدر کی جاتی ہے. کہ یہ میری قدر نہیں ہے, اس کام کی قدر کی جاتی ہے. خدا کی قسم دوسرے لوگ پھرتے ہیں, کوئی پوچھتا ہی نہیں. شہزادوں کی طرح لوگ استقبال کرتے ہیں. ایسی گاڑیاں کہ ابھی تک پاکستان میں شاہد کی کوئی ہو, وہ عام ایسے استعمال کرتے ہیں جیسے ٹیکسی میں, عام روڈوں پہ کوئی قیمت نہیں ہے گاڑیوں کی. وہاں تو کھانا لایا, نماز پڑھی, پھر ساتھی آئے دور دور سے, یہاں سے مثلا پشاور, مردان, وہاں سے لوگ نصرت کے لیے ظہر تک ساتھی پہنچ گئے. عصر تک اور ساتھی 30 تک ہمارے ساتھ رہے. یہاں سے بھی 2 ساتھی جہاں سے ہم چل پڑے تھے بغداد سے, وہاں تو دور تھا زیادہ تھوڑا سا, لیکن وہاں سے بھی کچھ ساتھی ہمارے پیچھے آئے ہوئے تھے. تو کہا کہ پرسوں مشورہ ہے یہاں ہفتے کے دن ساتھی دور سے آئیں گے, 50-60 تک ساتھی آتے ہیں. تو جو ساتھی یہاں کو 8 آئے ہوئے تھے وہ تو بہت خوش ہوتے تھے. کچھ ساتھیوں کا یہاں سفر ہوا تھا, کوہاٹ میں اس کی تشکیل ہوئی تھی, تو بہت تعریف کرتے تھے, بہت خوش ہوتے تھے. ہم سے پہلے بھی ایک کوہاٹ کی جماعت گئی تھی, تو ظہر تک عصر تک کافی مجمع آ گیا, بات ہوئی اس کے ساتھ, اختلاط ہوا. ساتھیوں نے عزم کیا, آپس میں مشورہ کیا کہ اس کو خروج پہ تیار کیا جائے. کام پرانا تھا, پھر کچھ عرصہ ایسا ہوا کہ جماعتیں نہیں جا سکتی تھی. ابھی کچھ عرصہ ہوا ہے کہ 3-4 سال ہوا کہ جماعتیں چل پڑی ہے, لیکن عام طور پر کام نہیں ہے, انفرادی ملاقاتیں ہیں. یعنی یہاں سے مسجد سے گاڑی آئی اور گاڑی میں بیٹھا کے کسی کے پاس لے گئے, پھر واپس مسجد کے سامنے اتار دیا. عمومی گشت نہیں کر سکتے. وہ اپنے علاقے میں, وہ تو کچھ مساجد تھے جہاں کام تھا, 3-4 مساجد پورے ملک میں ایسے ہیں جہاں کچھ کام ہے. تو ساتھیوں نے مشورہ کیا کہ کام پہ اس کو ڈالا جائے, خروج پہ اس کا ذہن بنا دیا جائے. الحمدللہ ساتھیوں کے فکر سے مشورہ ہوا, 50-60 تک بندے آئے, پھر بیانات ہوئے, ترغیب دی. 18 ساتھی پاکستان کے لیے تیار ہوئے, اور 10 ساتھی تو نقد ماشاءاللہ اجتماع کے لیے بھی آئے. ایک ساتھی 4 مہینے کے لیے نقد آیا. اور سروزہ تو ہمارے ساتھ تو کہہ رہے تھے کہ ہم آپ کے ساتھ چند روز لگا رہے ہیں. ہمارے ساتھ 3-4 دن 15-15, 20-20, 25 بندے ہمارے ساتھ رہے, گشتے کرائے. وہ لوگ ماشاءاللہ عام غریب لوگ نہیں, امیر لوگ ہیں. بڑے بڑے لوگوں کے پاس ہم لے جاتے تھے. وہاں ایک دستور ہے, بیٹھتی ہی وہ سلیمانی چائے فوراً پیش کر دیتے ہیں. پھر اس کے بعد دوسرے اکرام جو ہے وہ تو ماشاءاللہ ایک نمبر وہ لایا, پھر دوسری چیز, پھر تیسری, چوتھی. ہم نے کھانا کھایا ہے, ہم تو اس کے بعد کچھ نہیں کھا سکتے. شیخ شعیب تاکل ضیوفنا, تو بہت اکرام کرتے تھے. وہاں پہ ہم نے تقریباً 7 دن کام کیا. ایک جنازے میں ہم رات کو عصر کو ہم ایک گشت پہ گئے. 2 ساتھی ہمارے تھے, ایک ساتھی مقامی تھا. تو عصر کی نماز کے بعد اس کے گھر میں ہم گئے, اس کے ساتھ بیٹے کچھ بات ہوئی, بیٹے آئے ان کے. اس کا ایک بھائی تھا, وہ عصر سے عشاء تک مسجد میں ہوتے تھے, تو وہ مسجد میں تھے, ہم اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. بات ہوئی تو ہم واپس آ گئے. پھر عشاء کو پھر ہم اس کے قریب ایک دوسری مسجد تھی, اس میں چلے گئے. تو جب پہنچے کہا کہ ادھر ایک جو ساتھی تھا اس کا بھائی وہ ابھی فوت ہو گیا, مسجد میں تھے. وہ عصر سے عشاء تک مسجد, وہی مغرب کا قریب وقت تک فوت ہو گئے. مغرب کو فوت ہوئے, عشاء کی نماز کے فوراً بعد جنازہ. ہم نے نماز پڑھی, میں سوچ رہی تھی کہ ادھر قریب کوئی جنازہ ہوگا. یہاں سے کم از کم بیلی ڈنگ پہاڑوں میں اتنا دور جنازہ تھا. اتنے لوگ تھے, یہ مجمع جو ہے اس کے آدھے لوگ تو وہاں جنازے میں پہنچ, آدھی رات, یعنی رات میں بہت دور گاڑیوں میں پہاڑوں میں. اس کا بیٹا یعنی 2 گھنٹے میں فوت ہو گئی, جنازہ تیار ہوا. بیٹا آرمی میں تھا, اس کی بھی 1 منٹ بھی انتظار نہیں کیا. جب اس کو قبر میں ڈالا, مٹی ڈال رہے تھے کہ وہ آ گیا, بس گاڑی سے اترے, روئے اور اس کو دفن کیا. دستور ہے وہاں پہ, زیادہ ٹیرے نہیں دیتے, بس جنازہ ہوا فوراً دفن کر لیتے ہیں. جس کے پاس ہم جاتے تھے مسجد میں, وہ ہمارا استقبال, پاکستان کہاں سے, پاکستان سے ہیں, پاکستان سے بہت محبت کرتے تھے. اور بات بڑی
प्यार मोहब्बत से बात सुनते थे। वहां से फिर नैनवा शहर में हम, मूसल एक शहर है, मूसल, ये नैनवा में है। ये जैसा कि हमारा पेशावर KPK सूबाई असम्बली हमारी, ऐसी वो मूसल एक शहर है। रास्ते में आ रहे थे कि वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए जहां आग जलाई गई थी, ये रास्ते में वो जगह भी थी। उसको अभी ये लोग वादी जहन्नम कहते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भी इराक में यही जगह पे उसके लिए आग जलाई गई थी। तो वहीं पे हम गुजरे, मूसल पहुंचे। मूसल में साथी इंतजार में थे। वहां एक डॉक्टर साहब है, डॉक्टर अबूद, बहुत काफी अरसे से लगी हुई है, यानी 60, 65, 70 के करीब वो लगी हुई हैं, काम के साथ जुड़ी हुई हैं। लेकिन मैंने ऐसा कोई आदमी नहीं देखा जिसका सारा खानदान इस काम में ऐसे लगे हो, उसके भाई, उसके भतीजे, उसके भांजे, उसके रिश्ता, सब काम में लगे हुए। 5 भाई थे हमारे साथ, सबने से रोजा लगाया। और उसके भतीजे माशाल्लाह आलिम थे, वो ऐसे काम के साथ जुड़ी हुई थे, माशाल्लाह उसकी तरह काम लिया हुआ था। लेकिन ये डॉक्टर अबूद अभी अमेरिका में रहते हैं। हमारे बड़ों में ये हर जो हमारे परानों का जोड़ होता है उसमें आते हैं, बहुत आला अल्लाह वाले आदमी हैं। उसी की मस्जिद में हम ठहरे। तो रात को हम दूसरी मस्जिद में गश्त के लिए गए। तरतीब थी कि बस ऐशा में किसी मस्जिद में गए, दो साथी दूसरे मस्जिद में, तो वहां इमाम से बात हुई। मुकामी साथी बात करते थे कि पाकिस्तान से मेहमान आई हुई हैं, कुछ बात करना चाहते हैं अल्लाह और रसूल की। औकाफ की तरफ से हमें वो एक खत जैसा मिला हुआ था बगदाद से। तो मैं और सैयद मोहम्मद भाई एक मस्जिद में गए, तकरीबन यहाँ से बेरी टंग इतना दूर एक मस्जिद शहर में। वहां पहुंचे, 5-6 मिनट नमाज के लिए रहते थे। हमने वजू बनाया, बस नमाज खड़ी हो गई। नमाज के बाद जो डॉक्टर उस्मान हमारे साथ, वो बड़े आदमी हैं, उम्र भी बड़ी है उसकी, उसने ऐलान किया जैसा हम ऐलान करते हैं, बकायदा बहुत बड़ी मस्जिद थी, ऐलान किया। तो अक्सर वो फर्ज पढ़ के फिर चले जाते हैं घरों में। तो मेरी लिए कुर्सी रखी, मैं कुर्सी पे बैठ रहा था कि इधर पुलिस आ गया, बख्तरबंद गाड़ी और बहुत ज्यादा पुलिस आया। तो मैं बैठ रहा था कि उसको बुलाया कि उसको बुला दो मुकामी साथी को। डॉक्टर उस्मान उसके पास चले गए, बस मैंने भी बयान नहीं किया, बैठ गया वहीं पे। फिर हमारे सैयद मोहम्मद भाई इसके पास चले गए, वीजा तुम्हारा कहाँ है, तुम क्यों इधर आए हो, तुम क्या करते हो यहाँ, क्योंकि आम तबलीग की फिजा नहीं है। मैं भी उनके पास चला गया, वीजे हमारे साथ मौजूद थे। तुम 4 साथी हो, वो जो खत मिला था हमसे औकाफ की तरफ से, उसमें 4 नाम थे। 2 साथी और कहाँ हैं। मुकामी साथियों से बहुत इंक्वायरी की, तकरीबन 40-35 मिनट हमें वो मस्जिद के सहन में ठहराया। सैयद मोहम्मद ने अमाल किए, हमारे साथ तो सारी चीजें मौजूद थी, लेकिन वो अपनी इंक्वायरी कर रहे थे। 30-35 मिनट उसने इंक्वायरी की, औकाफ को, फलाने को फोन किया, फलाने को। 35-40 मिनट के बाद फिर माजरत कर दी, हम माजरत चाहते हैं, ये हमारी ड्यूटी है। फिर अभी हमारे साथ तस्वीरें निकालो, ये ठीक नहीं है। बहरहाल माजरत चाहिए, बहुत माफी मांगी कि हमारी ड्यूटी इसलिए आए, आप तो बहुत बड़े काम के लिए आए। तो फिर हम चले गए वापस मस्जिद में। सुबह हमें औकाफ के पास ले जाना पड़ा। ये मूसल का जो औकाफ था, बगदाद का जो उसका कैपिटल है, जैसे पेशावर KPK सूबे में जो औकाफ वाले हैं, उनके पास हम गए। उसका जो सेक्रेटरी था, हम अंदर चले गए, उसने हमारा इतना इस्तकबाल किया, इतना इस्तकबाल, बहुत बड़े अफसर और बाहर निकले, सारा अमला हमारा इस्तकबाल कर रहे थे। फिर बैठाया, चाय पिलाया, फिर मिठाई, फिर हमने हदिये दी उनको। फिर हमें एक खत दिया, ये ले लें, जिस जगह पे आपको कोई रिकॉर्ड मुझे सिर्फ फोन कर लें, आप इतने बड़े काम के लिए हमारे मेहमान आए हुए, कोई भी आपको तंग नहीं कर सकेंगे, कोई कुछ नहीं कह सकता। आप जिस मस्जिद में आप जाए बयान करें। और ये दरख्वास्त है कि कल हमारी इस्तिस्का है, परसों, आप हमारे इस्तिस्का में जरूर आ जाए। फिर वहां से जब हम रुखसत हो रहे थे, वो सेक्रेटरी हमारे साथ बाहर निकले। वहां पे जो मुफ्ती आजम बैठता था KPK में, जो उसके काज़ी क़ुज़ा होता है, 3-4 मुफ्ती बैठी हुई थे, उसका साथ कमरा तक उसके साथ मुलाकात करनी है। जब उसके कमरे में हम दाखिल हुए, बहुत बड़े शेख थे, बड़ी उम्र के थे,
70 سال 75 80 کے جب داخل کمرے میں داخل ہوتی اہلاً و سہلاً ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا، یہ آیت بار بار پڑھتے رہے. کہا تم کتنے بڑے کام کے لیے آئے ہو ہمارے ملک میں، اور یہ بات ہر آدمی شرفتمونا شرفتمونا، تم نے تو ہمیں شرف بخشی، تمہاری وجہ سے ہمیں اعزاز ملا، تم ہمارے ملک میں آئے ہو. بس سارے لوگ وہ بڑے بڑے مشائخ شرفتمونا شرفتمونا، آپ نے تو ہمیں شرف بخشی. پھر تھوڑا سا اس کے ساتھ بیٹھے ہمارے ساتھ جو تھوڑے سے ہدیے تھے، ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ اوقاف کے پاس لے جا رہے ہیں. بہرحال اس کو ہدیے دیے، بہت خوش ہوئے. پھر وہ شیخ ہمارے ساتھ باہر نکلے. پرسوں ہم اس کے استسقاء میں گئے، بہت بڑی جگہ تھی. وہاں ایک دیوار تھی جو 4-5 ہزار سال پہلے کی دیوار تھی. تو اوقاف کے ساتھ شیت علیہ السلام کا مقام ہے. یہ پیغمبر گزرے ہیں، نبی شیت. انبیاء علیہ السلام کی قبر محفوظ نہیں، پتہ نہیں ہے سوائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کا. حدیث میں آتا ہے 2 قبریں، تو دانیال علیہ السلام اور جرجیس علیہ السلام، اس کی قبر موجود تھی، ہم نے اس کی زیارت کی. لیکن نہ معلوم موصل شہر میں 5 انبیاء ہیں. موصل شہر میں شیت علیہ السلام، اس کی زیارت مسجد ہے، مدرسہ ہے، اس میں بھی علماء بیٹھے ہوئے تھے. اس کے پاس ہم گئے، اس نے بہت تعریف کی، بہت ہمارا استقبال کیا. تو وہیں سے پھر ہم یونس علیہ السلام کے زیارت کے لیے گئے، جہاں یونس علیہ السلام کی قوم کی دعا قبول ہوئی تھی. آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ جب اللہ پاک کسی قوم پہ عذاب نازل فرماتے تھے، جب عذاب آ جاتا تو پھر واپس نہیں کیا اللہ نے، سوائے یونس علیہ السلام کہ اس کے اوپر عذاب پہنچ چکا تھا. پھر اللہ پاک نے اپنے عذاب کو موقوف کر دیا، یعنی واپس کر دیا. اور یونس علیہ السلام وہی مقام جو یونس علیہ السلام کی توبہ کی تھی، وہاں ہم گئے، الحمدللہ زیارت ہوئی. پھر جرجیس علیہ السلام، وہاں مولانا تھے، اس نے پوری ہمیں ہسٹری سنائی، اس کی بھی زیارت ہوئی. پھر دانیال علیہ السلام کی قبر کی زیارت ہوئی. وہاں ایک مسجد تھی جو عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، عمر رضی اللہ کے زمانے میں بنی تھی. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جو وہاں پہ قاری قرآن پڑھتے تھے، اوپر جو جگہ بنی ہوئی تھی وہ بھی ابھی تک موجود ہے، جو پہلی مسجد تھی. خضر علیہ السلام، یہ بھی یہیں دریائے دجلہ، 2 دریا عراق میں چلتی ہیں، دریائے دجلہ اور دریائے فرات. فرماتے ہیں دونوں جنت کی نہریں ہیں، دریائے دجلہ اور دریائے فرات. تو میں نے وہ عالم سے پوچھا، جمعے کی نماز کے لیے ہم تقریباً 1 گھنٹہ پہلے پہنچے. ایک مولانا وہ درس دے رہے تھے کمرے میں. جب ہم اندر آئے تو سب لوگ ہماری لیے اٹھے، بٹھایا ہمیں قریب، کہا اگر اجازت ہو تو درس شروع. میں نے کہا ہم تو سننے کے لیے آئے ہیں، سنیں گے. بیٹے اس کے ساتھ، پھر ہمارا اکرام کیا وہ جو خطیب تھے خضر. پھر میں نے پوچھا کہ یہ جگہ خضر علیہ السلام کے نام سے کیوں مشہور ہے؟ وہ تو پانی میں رہتے تھے دجلہ میں، تو یہ جگہ کیسی مشہور؟ دریا دجلہ تو بہت لمبا ادھر ترکی سے نکلتا ہے، پھر عراق میں سارا بہتا ہے. تو کہا ایک دن ایک آدمی، وہ دریا دجلہ اور یہ مسجد، یہ لوگ اسی دریا سے وضو کرتے تھے، بالکل یعنی لگا ہوا ہے دریا مسجد کے ساتھ. ابھی کچھ فاصلہ آیا ہے اس کے، خشک جگہ اس میں اس نے پول وغیرہ لگائے ہیں. کہا ایک آدمی تھا وہ وضو کر رہا تھا، لیکن اس کو وضو کا طریقہ نہیں آتا تھا. تو خضر علیہ السلام نے اس کو کہا کہ وضو اس طرح کرو، وضو کا طریقہ سکھایا. تو پھر وہ چل پڑے. وہ آدمی جو تھا جس کو وضو کا طریقہ بتایا تھا وہ بھول گیا، اور وہ آدمی جو تھا وہ پانی میں بہتا ہوا چل پڑا. وہ نہ فلاں نے جانتے تو نہیں تھے کون ہے، وہ مجھے سکھاؤ، لیکن وہ چلا گیا دریا میں، پانی میں چلا گیا خضر علیہ السلام. یہی اس مقام سے یہ مشہور ہے حضرت علیہ السلام کہ یہی مقام ہے. ایک صحابی کی بھی یہاں قبر موجود ہے. لیکن یہ سارے انبیاء، یہاں تقریباً ہم نے 2-3 مساجد میں کام کیا. سیروزی کی 2 جماعتیں نکلی، اور وہاں 2 مساجد میں 5 جمال موجود تھے، گشت بھی ہم کرتے تھے. پھر وہاں سے ہم انبار، ایک علاقہ ہے انبار، یہ انبار کا علاقہ ترکیت، سلطان صلاح الدین ایوبی کا گاؤں ہے.
یہ ترکیب سلطان صلاح الدین ایوبی کا یعنی پیدائش اسی گاؤں میں ہوئی، اور یہ موصل میں نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ اس کی مسجد بہت لون نیچے، اس نے زمین کے اندر ایک تہہ میں چلے گئے، پھر دوسرے میں جو پرانے اسی زمانے کے وہ زخانے جو بنی ہوئی ہیں اور وہ جو دیا جلاتے تھے اس کی جگہ بنی ہوئی ہے، ابھی تک وہ محفوظ ہے۔ اوپر اس کی ابھی عجیب تعمیر ہوئی ہے، بہت خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، لیکن نیچے کی جگہ ابھی محفوظ ہے۔ وہ مسجد بھی تہخانہ ہے نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کے زمانے کی۔ پھر موصل میں بھی الحمدللہ یہ انبار میں ہم نے تقریباً 1 ہفتہ کام کیا۔ ایک مرکزی مسجد ہے، اس میں شب جمعے کو 50-60 آدمی جمع ہوتے ہیں، بس اسی مسجد میں ہم ٹھہرے ملاقاتیں کرتے تھے، انفرادی ملاقاتیں، بہت ملاقاتیں ہوئی۔ 11:30-12 بجے تک ہم گشت کرتے تھے، 12 بجے واپس آ جاتے تھے انفرادی ایک ایک کے پاس۔ وہاں بھی اوقاف والوں کے پاس جب ہم گئے تو اس نے مقامی ساتھیوں کو یعنی تھوڑا ڈانٹا کہ ایسے لوگ آ جاتے ہیں آپ ہمارے پاس نہیں لاتے۔ اس نے بھی ہمارا بہت استقبال کیا، وہ سکٹی جو تھے ڈائریکٹر ہمارے ساتھ نیچے اترے، پھر گاڑیوں تک ہمارے ساتھ آئے، میرے لیے دعا کرے، علماء بھی ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اس نے بھی دعا کی، کہا آپ تو انبیاء علیہ السلام والے کام کو۔ اس نے بھی کہا جہاں بھی آپ کو کوئی مسئلہ ہو، اور مقامی ساتھیوں کو کہا کہ ایسی جماعت آ جائے جہاں کہیں بھی اس کو کوئی مسئلہ ہو مجھے فون کرے، میں ساتھ ہوں گا انشاءاللہ۔ یہ تو کام ہے، بہت بڑے کام کے لیے آئی ہوئی ہے۔ تو وہاں بھی الحمدللہ ہم نے 7 دن کام کیا۔ وہاں ایک جماعت نقد 4 مہینے کی، یہ پہلی دفعہ عراق میں پہلی دفعہ 4 مہینے کی نقد جماعت اصول ہوئی، جو ہمارے سامنے نکلی، 4 مہینے شروع کیے۔ اور 8 ساتھی 1 دسمبر سے، کیونکہ وہاں 2 جماعتیں نہیں چل، وہ بھی نقد تیار تھی، لیکن اس نے کہا یہ جماعت تھوڑی سی آگے چلی جائے گی پھر ہم وقت شروع کر لیں گے۔ اس کی بھی ترتیب بنائی، وہاں دل سے رزق کی بھی جماعتیں نکلی۔ تو وہاں سے پھر ہم بغداد آ گئے۔ یہ بیچ میں 2 دن ہم نے ایک شرکات ایک علاقہ ہے وہاں 2 دن گزار دیے۔ وہاں الیکشن تھا 11 نومبر کو، ہم 10 کو پہنچے، تو 11 نومبر کو الیکشن ہوا۔ ہم نے مسجد میں ظہر کو بات کی، کہا عصر کو بھی بیان ہوگا، مغرب کو بھی بیان ہوگا، لیکن کچھ اشکال پیدا ہو گئے، کہا کہ عصر کو بھی بیان نہ کریں، مغرب کو بیان نہیں کیا۔ عشاء کو گھر میں آئے، کہا گھر میں رہیں گے۔ ایک دن ہم گھر میں رہے، پھر الیکشن کی وجہ سے ہم باہر نہیں نکل سکے۔ 12 تاریخ کو ہم صبح سویرے پھر انبار چلے گئے تھے۔ انبار سے پھر ہم بغداد آ گئے۔ بغداد ماشاءاللہ وہ تو بغداد ہے، جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ، میں نے قصہ بھی سنایا۔ یہاں صحابہ ایسے صحابہ کی قبریں ہیں، اولیاء کی قبریں ہیں، حیران ہو جاؤ گے۔ سب سے پہلے ہم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے پاس گئے، اس کی زیارت کی، روضے کے پاس پہنچے۔ ہمارے استاد تھے، وہ یہ حدیث پڑھتے تھے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا۔ پھر یہ ٹکڑا کیا کہ محبت کی وجہ سے میں کہتا ہوں وبمسلکۃ ابی حنیفہ رحمہ اللہ۔ اس کی زیارت ہوئی۔ اس کے بعد امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کی زیارت ہوئی۔ اس کے بعد ہم گئے معروف کرخی رحمت اللہ علیہ، اس کے پاس پھر جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی زیارت ہوئی۔ اس کے ساتھ سیری سکتی رحمت اللہ علیہ فضل الرحمان میں واقع سنتے ہیں، اس کی بھی وہیں مدفون ہے، اس کی بھی زیارت ہوئی۔ اس کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، اس کی زیارت کی لیا ہے۔ یہ معروف کرخی رحمت اللہ علیہ کی قبر پہ جب ہم پہنچے تو نیچے قبرستان تھا بہت بڑا، کہا یہ سارے صحابہ ہیں، معلوم نہیں، یہ صحابہ کی قبریں ہیں، اس میں بے شمار صحابہ ہیں، لیکن معلوم نہیں۔ زبیدہ کی قبر وہی ہے، نہر زبیدہ مشہور ہے، ہارون الرشید۔ تو وہاں اتنا بڑا قبرستان تھا، تقریباً وہ کہہ رہے سارے یہ صحابہ کی قبریں ہیں۔ تو اس کے بعد یہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی قبر کی زیارت ہوئی۔ اس سے ایک دن پہلے ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جگر کے ٹکڑے
जो कि हुजूर को बताया गया था, जिब्राइल हुजूर के पास आए थे कि तेरे नवासों को कत्ल किया जाएगा, नेजों में छड़ाया जाएगा इनके सरों को। हुजूर ने दुआ नहीं की, अल्लाह क्यों इसके साथ ये जुल्म होगा। हमारे लिए कितनी दुआएं मांगी उम्मत के लिए। हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की कब्र पर उसकी जियारत करबला में गए, उसकी जियारत हुई जहां उनको शहीद किया हुआ था, जिस जगह पे वो छोटी सी जगह बनी हुई है, और इसका बेटा उसके साथ, उसको शहीद, सारे खानदान को वहां शहीद किया हुआ था। क्या दुश्मनी थी। 70 सहाबा हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ शुहदाए करबला वहीं सोए पड़े हैं, उधर ही उसकी कब्रें मौजूद हैं। फिर साथ ही हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की सुतीले भाई अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, एक तो अब्बास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, ये हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की सुतीले भाई अब्बास रजी अल्लाह, उसमें भी ऐसी बहुत बड़ी मस्जिद बनी है। हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के कब्र पर जो उसने गुंबतें बनाई हैं, वो उसकी जियारत हुई। कहां से आए, क्या धोखा हुआ उनके साथ, क्यों शहीद किया, ये दुश्मन क्यों बने। क्या जाती दुश्मनी तो नहीं थी, न जमीन की जंग थी, न पैसों की जंग थी, एक दीन की जंग थी। उसके लिए हुजूर के जिगर के टुकड़े को वहां शहीद किया हुआ था। फिर वापसी पे मौली से अक्सर मौली अजीम से भी ये सलमान फारिसी रजी अल्लाह तआला अन्हु की जिक्र करते हैं कि मजूसी के घर से निकले और नबूवत के घर में दाखिल हो गए। तलब ने, ये तलब की निशानी के बारे में बार में मौली से बार बार ये, फिर उसकी जियारत पर गए सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु, उसके साथ हुज़ैफा बिन यमान जो हुजूर सल्लम के रज़दार थे, जो उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए थे और अर्ज किया था, ए हुज़ैफा, मैं तुझसे ये नहीं पूछता कि मुझे मुनाफिकीन के नाम बता दे, मुझे इतना बता दो कि उमर का नाम तो इसमें नहीं है, उमर का नाम तो नहीं है इसमें। कौन कह रहा है? जिसके बारे में हुजूर ने फरमाया, लौ कान बादन नबी लकान उमर, अगर मेरे बाद कोई नबी होता वो उमर होते। वो इससे पूछ रहे हैं कि हमारा नाम तो मुनाफिकीन में नहीं है। तो उसकी भी जियारत हुई, हुज़ैफा बिन यमान रजी अल्लाह तआला अन्हु की। और भी कब्रिस्तान में नामालूम। अच्छा, वहां पे बिलूल बेहलूल वो भी वहां पड़े हैं। जब हम अंदर दाखिल हुए तो साथी ने कहा बेहलूल है, यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, उसकी जियारत के लिए अंदर गए। तो वो फकीर जो कह रहे थे कि अल्लाह अगर मुझसे पूछे क़यामत के दिन सोने की, यानी ये जमीन तांबे की होगी गरम, और उस पे पांव रखकर हिसाब देना पड़ेगा, तो मैं इस कदम को रखकर, तो अल्लाह पूछेंगे बिलाल तो नहीं किया, तो मैं कहूंगा एक बिलाल और एक इसका कुछ कौन, और बिलाल के साथ किया था। वो भी फकीर वहां पड़े हुई है। यूशा बिन नून, उसकी कब्र भी उसके साथ है, बेलूर रहमतुल्लाह अलैह के साथ। मोहतरम भाइयों दोस्तों, अर्ज करने का मतलब ये है कि जो नाम मैं ले रहा हूं, तुम्हें कुछ मजा आ रहा है? हाँ, मुंह में कुछ महसूस हो रहा है? उसके नाम है, ये उनके नाम मैं ले रहा हूं। तुमने कब्र नहीं देखे, तुमने नाम सुने हैं किताबों में, लेकिन मैं नाम ले रहा हूं, तुम्हारे दिलों में उसकी मोहब्बत गुजर रही है कि नहीं है? तुम उसके नामों से तरोताजा हो रहे हो कि इमाम साहब का नाम लिया, उसने आपने जियारत की, इमाम अहमद बिन हंबल की जियारत की, सलमान फारसी की जियारत की, हुज़ैफा बिन यमान की जियारत की, बेहलूल की जियारत की। मैं उसका नाम ले रहा हूं जियारत के साथ, और आपके दिल तरोताजा हो रहे हैं। कितने साल गुजर गए, हमने कब्र देखे और कब्रों से दिल ताजा हो गए। तुमने नाम सुने, तुम्हारे दिल नामों से तरोताजा हो गए। वजह क्या है? बेलूल के साथ किया था, बेलूल का नाम लेती तुम सब हंस पड़े, ऐसा था ना? फकीर मलंग, कुछ भी नहीं था बेलूल के साथ, लेकिन नाम में एक लज्जत है, एक मजा आ रहा है। सलमान फारसी के नाम में मजा आ रहा है,
हुज़ैफा इब्न यमान के नाम में मजा आ रहा है, हुसैन के नाम में तो मजा ही मजा। हुसैन तो हुसैन थे, सैयद शबाब अहलिल जन्ना, जन्नत के जवानों के सरदार। क्यों शहीद किया इतने जुल्म से? उसने अपने दादा का काम समझा था कि मेरे दादा का काम किया था, मेरे दादा के काम के लिए मेरा सर कटे कोई परवाह नहीं, मेरे बेटे शहीद हो कोई परवाह नहीं, मेरे भाई शहीद हो, मेरी सारी खानदान शहीद हो, कोई बात नहीं, लेकिन मेरे दादा का दीन जिंदा हो, मेरे दादा का दीन जिंदा हो। आज उसकी बरकत से आप पाकिस्तान में बैठी हुई हैं, मुसलमान हैं, दीन का नाम लेते हैं, इस्लाम का नाम लेते हैं, रिश्ते कायम है। आपको मालूम है, हसब नसब मालूम है तुमको, ये उनकी खून की बरकत है, उनकी कब्रों की बरकत है। हम अपना आप को न भूलें, उनकी कुर्बानियों को न भूलें। मदीना से क्यों वहां गए, वहां शहीद हुए, क्यों? मोहतरम भाइयों दोस्तों, आज भी उसके नाम में मजा, कल भी था, कयामत में तो सामने होंगे। ए पाकिस्तान वालों, क्या तुमने हमारी कहानी नहीं सुनी थी? क्या तुमने हमारे वाक्य नहीं पढ़े थे? हमारे साथ ये जुल्म क्यों हुआ था? हमने क्या किसी से जायदाद छीन ली थी? किसी के पैसे चुराए थे? कहीं डाका किया था हमने? हम अपने मनसब पे खड़े थे, इस मनसब पे हमारे साथ ये हुआ था। तुम तो हमारी औलाद हो, तुम तो हमारी औलाद हो, तुमने हमारी अमानत के साथ किया। अगर कल हमसे अपनी अमानत मांगे, हमारे साथ कोई जवाब है? हाँ, कोई जवाब है? हम इसमें अपनी जान को छुड़ा देंगे कि हमने 4 महीने लगाए थे, हमने साल लगाया था, हमने 7 महीने लगाए थे, इसमें हमारी जान छूट सकती है? जब तक अमानत हमारे साथ ना हो, ये अमानत हमसे मांगा जाएगा। ये अमानत हमें दी गई है, इस अमानत के बारे में ये सब हमसे पूछेंगे। सहाबा भी पूछेंगे, ताबीईन भी पूछेंगे, तबा ताबीईन भी पूछेंगे कि हमारी तो कब्र बनी, हमारे काबिरीन की तारीख है। तो मेरे मोहतरम भाई दोस्तों, इसकी कुर्बानियों को ना भूलो। इसी तरह आप, अल्लाह पाक अब भी मौजूद है, तुम्हें भी इसी तरह चमका देंगे। अगर तुमने अज़म कर लिया कि हम अपने बाप दादा के उस मनसब को नहीं छोड़ सकते, तो दुनिया की चीजें हैं, आज है कल नहीं, और ये दुनिया हम छोड़े या ना छोड़े, दुनिया हमें जरूर छोड़ेगी। हम छोड़े या ना छोड़े, दुनिया हमें जरूर छोड़े, लेकिन फिर मौका नहीं होगा। ये मेहनत अल्लाह ने दी है, जो बैठे हुए हैं हम, अल्लाह के फजल करम से अल्लाह पाक ने हमें बैठाया है। कितने करोड़ों लोग इस वक्त कहां पे रहे हैं, सोच भी नहीं कि मरना है। दीन है, दीन इस्लाम है, अल्लाह के वादे दीन के साथ है। इस दीन को उसी तरह फिर चमकाएंगे जैसा सहाबा छोड़ के गए हैं, ताकि उनको हम बता दें हम आपकी औलाद हैं, हम निकम्मे नहीं हैं। उस अमानत को हम जिंदा करेंगे जिस बाग को आपने सरसब्ज और शादाब हमें छोड़ा था, आज उसके पल हम खा रहे हैं। अगर ये बाग खुश्क हो जाए तो कल कयामत में यकीन जाने कि उसके सामने हमारी कोई जवाब नहीं होगा। इस बाग को क्यों खुश्क हो दिए? अब तो वो कुर्बानी भी नहीं है, लेकिन एक आज़म की बात है। ये तो एक मुल्क मैंने बताया, कुछ वो कारगुजारी जो हमने देखे, वो जो मजा आ रहा था, वो सारा सुनाए तो फिर तो घंटे लगते हैं। अल्लाह पाक पर आएंगे दीन के लिए, मुल्कों में जाएंगे। हमारा मुल्कों का देखना मकसूद नहीं, हमारा चीजों का खाना मकसूद नहीं, हमारा तो उस दीन को देखना मकसूद है जो सहाबा ने हमें छोड़ के गए। उस बाग को सरसब्ज शदाब देखना चाहते हैं जो सहाबा छोड़ के गए हैं। इसकी तमन्ना है, और ये तमन्ना जब पैदा होगी जब मारे मारे पेरेंगे, कभी खाने की, कभी अपने मिजाज के खिलाफ खाना होगा, कभी नींद मिजाज के खिलाफ सोने का मौका नहीं मिलेगा, कभी सफर में तो
घर तो हमारा वो है जहां हमारी मौत हो। मौत आए तो फिर तो कुछ नहीं, हमारे पास तो कुछ जाहिर नहीं देखेंगे, यही मौत आए, कम से कम तमन्ना तो हो दीन की जिंदा होने का। और ये अल्लाह पाक ने सबब करार दिया है, ये मेहनत सबब है। ये बात समझ में आए कि ये सबब है, जिंदा होगा इस सबब के जरिए से होगा, तो इसके लिए तैयार हैं? माशाल्लाह मेरे मोहतरम भाई दोस्तों, अभी मुतालबा होगा। देखो मैंने अर्ज किया, अपने आप को पेश तो करें, सारी दुनिया प्यासी है। ये इराक अभी एक जुमात चल सकती है, अब वक्त आ रहा है जुमातें मांगेंगे। ऐसे 248 ममालिक हैं, एक हमारी छोटा सा मुल्क है, कितनी जुमातें चलती हैं। ऐसे ममालिक में जुमातों का जाना, इसके लिए माशाल्लाह माशाल्लाह चिल्ला तीन चिल्ला के लिए नकद कौन कौन तैयार होगा? अब मुल्कों में हम जाएंगे, उसके लिए सबसे पहला शर्त 4 महीने लगाए हुए हैं, वो जा सकते हैं। तो माशाल्लाह